अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। एक ख़ातून जो है ना, उन्होंने मुझे फ़ोन कर के जो है ना, यकीन कीजिएगा इतना परेशान किया है ना। एक तो मेरी तबीयत बड़ी ख़राब थी, दुआ लाज़मी कर दीजिएगा अगर मैं आपको अच्छा लगता हूँ तो। अगर अब मेरा रहना जो है ना बेसूद है, या मेरा माशरे के अंदर रहना जो है ना गलत है, या मैं एक अच्छे काम का जो है ना मौजब नहीं हूँ, तो दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला मुझे उठा ले। लेकिन अगर मैं आप लोगों को अच्छी बातें बताता हूँ, आपके बच्चों को जो है अच्छे रास्ते पे चढ़ाने की कोशिश करता हूँ, तो मेरे लिए दुआ लाजमी कर दीजिएगा। इस खातून ने जो है ना, ये बहनों की तरह है, मुझे बड़ी कॉल्स की, उन्होंने मुझे कहा शाहिद भाई अगर आपको पैसे चाहिए तो मैं थोड़े बहुत पैसे भी आपको भेज देती हूँ, आप मेरी वीडियो क्यों नहीं लगा रहे। मैंने इनको बताया कि मेरी बहन, मेरी बड़ी तबीयत ख़राब है, आप दुआ करें, थोड़ी सी तबीयत बेहतर होती है, मैं लाजमी आपको प्रोग्राम करूँगा। आप यकीन करें या ना करें, मुझे इतना कुछ दुख हुआ है ना इनकी कहानी सुनकर। एक फ्रॉडिया जो है ना, उनके ये हत्थे चढ़ जाती हैं। उस फ्रॉडिया ने जो है ना, यकीन कीजिएगा मजहब की आड़ में इस बहन को लूट रही है। किस तरह वो दुआ कर रहा है, और ये दुआ कब कर रहा है, जब बाजी ने उसको पैसे दिए ना 1.5 करोड़ रुपया, तो उनके घर में बैठ के ये जो है ना, देखें इस्लाम के कसीदे पढ़ रहा है, तो बंदा ऐसे मुनाफिक आदमी को क्या कहेगा। आप सबसे पहले ये वीडियो देखें, जो उनको लूटने की नीयत से जो है ना उनके घर पे दुआ कर रहा है। क्या कह रहा है कि अल्लाह मुझे इस्तिकामत देना कि मैं ये काम जो है ना बड़े अज़म के साथ कर लूँ। पहले ये दुआ सुने आप। सुभान अल्लाह। या अल्लाह पाक, तेरे भरोसे पे, तेरे भरम पे, तेरे वो गुमान पे, अच्छे गुमान, हमारी इतनी औकात नहीं, ना गुलफरीन की ना मेरी। हम तेरे नाम पे, तेरे भरोसे पे, तेरे भरम पे इतना बड़ा कदम उठा दिया। लाज रखना, भरम रखना, इस्तिकामत का, कोई रुकावट आए तो दूर करना, हमारी नीयतों को इसी तरह साफ सीधा रखना, इसमें कोई शैतान को वसवसे, नफ्स को वसवसे ना डालने देना, साबित कदम रखना। मालिक, हम एक दूसरे के काम आने की कोशिश कर रहे हैं तो इसमें बरकत है, अता फरमा। या अल्लाह फरिश्तों से कह देना कि भाई आदम जिस पे एतराज करते थे आज एक दूसरे के काम आ रहे, उस पे मान तू भी करेगा, हम भी करेंगे। तेरे महबूब का तो हमारी लाज पर पर्दा रखना, मेरे बच्चों के लिए अच्छे मुस्तकबिल की नवीद दे, घर भी है इनका, उनके कारोबार भी सेट कर। अल्लाह इनसे वालिद का साया लिया, उसको बेहतरीन नेमल बदला था दुनिया में भी और आखिरत में, सबके लिए खुशियों का सबब, आपस में सबको गलत फहमियाँ दूर फरमाए, इनके रिश्ते को मजबूत कर, रिश्तों को जोड़ दे फिर से। अल्लाह गुलशरीन के रिश्तों को फिर से जोड़ दे, तू चाहे तो सब कुछ हो सकता है, इसके दस्तो बाजू फिर से कायम कर, गलत फहमियाँ दूर फरमा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये वो दुआ थी जिसको करने के बाद जो है एक मजबूर औरत को, एक बेसहारा औरत को जो है इसने लूट लिया। अब इस बहन की जो है ना बात सुने कि इनके साथ हुआ क्या है, और कैसे ये फ्रॉडिया जो है ना इनको हाथों पे हाथ मार के लूट के ले गए। अस्सलाम वालेकुम चौधरी शाहिद साहब, मैंने जैसा कि आपके बारे में सुना है कि आप मजलूम को इंसाफ दिलाते हैं। मैं बहुत परेशान हूँ और मेरे बहुत मुश्किल हालात हैं। एक इंसान जिसका नाम इमरान सत्ती और पल्लू है, जो जिसका ताल्लुक हुड्डा से है, उसने मैं घर लेना चाह रही थी चौधरी साहब। मेरे ये 3 बच्चे हैं, तो उन बच्चों का मैंने 4 साल 1-1 रुपया मुश्किल से इकट्ठा करके मैंने ट्यूशन पढ़ाए, बच्चों के इंश्योरेंस करके, तो मैं घर लेना चाह रही थी। इसने मेरे से वो पैसे लिए, इसने कहा घर का मैं सौदा करवाता हूँ। घर का सौदा हुआ, इसने मुझे पेपर दिखाए, एक एक चीज़ क्लियर करके एंड में इसने कहा कि अब पैसे जो हैं वो तुम्हारे पास कितने हैं। मैंने इसको बताया कि मेरे पास 1.5 करोड़ है, इसके अलावा अगर ऊपर नीचे थोड़े पैसे हो जाए तो वो मेरे बच्चों की ज़मीन है जो उनके नाम आ जाएगी 4-5 महीनों में, तो मैं बाकी पैसे वहाँ से अदा करूँगी। इसने कहा जो पैसे हैं फ़िलहाल तुम वो दो, बाकी पैसे बाद में दे देना, जो ऊपर नीचे पैसे होंगे वो मैं अरेंज कर दूँगा। हालांकि वो फ्रॉड कर रहा था, लेकिन मुझे नहीं पता चला। उसने मुझसे सारे पैसे लिए, वो पैसे लेके ना पैसे उसने आगे मालिक मकान को दिए और ना पैसे मुझे वापस दिए। जब उसने पैसे लिए, उसने बाकायदा कुरान पे हाथ रख के कहा कि अगर 1 रुपये का मैं फ्रॉड करूँ
تو میں اور میرے بچے جو ہیں وہ وہیں پہ مر جائیں، میرے چاروں بچے. تو اس کے بعد جو ہے آج 1.5 سال سے اوپر ٹائم ہو گیا. ایگریمنٹ میں اس نے یہ بھی لکھا ہوا تھا، میں آپ کو وہ بھی شیئر کروں گی، کہ اگر گھر میں کوئی مسئلہ بنا، پیسوں کا بندوبست نہ ہوا تو زیادہ سے زیادہ 10 یا 20 دنوں کے اندر میں تمہارے پیسے واپس کرنے کا پابند ہوں. اس کے بعد آج 1.5 سال ہو گیا. ہر بندے کے پاس جاتی ہوں، اس کے گھر والوں سے رابطہ کیا، اس کی بہن کو بتایا، اس کے بھائی سے بات کی، سارے آگے سے یہی کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا، بس دعا کرو، پیسے وہ کہیں نہ کہیں سے کرے گا تو دے دے گا. کبھی کہتا ہے 3 مہینے کا ٹائم دو، کبھی کہتا ہے 6 مہینے کا ٹائم دو، پھر کہتا ہے کہ تم جیل بھیج دو، میں جیل جا کے بیٹھ جاؤں گا اور میں جیل کاٹ لوں گا، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہے، جب ہوں گے تو دیکھا جائے گا. اور اس کے گھر والے ابھی کہتے ہیں کہ جیل کرا دو، ہمارا اس سے کوئی اس معاملے میں نہیں ہے، لیکن جو ہی وہ جیل جاتا ہے اس کے سارے گھر والے مل ملا کے اس کو جیل سے رہا کر دیتے، اور پھر وہ مزے سے اسی طرح ہر بندے کو لوٹتا ہے. انتہائی فراڈی انسان ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں کہ کتنے مشکل ہمارے حالات ہیں. میرے بچے اسکول پڑھ رہے ہیں ابھی چودھری صاحب، اور ہم فیس اور گھر کا کرایہ دینے سے بھی بہت مشکل میں ہمارے حالات ہیں. میرا گزارا ہی نہیں ہو رہا. مجھے آپ کے بارے میں کسی نے بتایا اور مجھے میری مطلب ایک طرح سے امید بند گئی کہ اللہ کے بعد اگر کوئی ہماری مدد کر سکتا ہے تو وہ آپ ہے. میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اس ظالم انسان سے میرے بچوں کا پیسہ واپس کسی طریقے سے دلانے میں میری مدد کریں. اللہ پاک آپ پہ رحم کرے گا، آپ کو اجر دے گا. میرے پاس ویڈیو ہے، میں آپ کو وہ بھی بھیجوں گی. اس بندے کی تصویریں ہیں، اس کی فیملی کی تصویریں ہیں، اس کی فیملی کے کانٹیکٹ نمبر ہیں، فون نمبر ہیں، جو چیز آپ کہیں گے میرے پاس ہر چیز ثبوت کی موجود ہے. چیک کس نے واپسی پہ مجھے دیے تھے، 2 دفعہ کا اسٹامپ ہے، وہ ساری چیزیں میرے پاس موجود ہیں. آپ کو ایک ایک چیز سے ثابت ہو جائے گا. اور اتنا ہر بندے سے فراڈ کر کے مزے سے گھوم پھر رہا ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں. وہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بھی وہ مکر گیا اور میرے پیسے اس نے اپنی عیاشیوں میں اڑائے، اور آج وہ کہتا ہے جو مرضی کر لو. اور 3 مہینے کا وہ اسٹامپ کرتا ہے. ابھی بھی اس نے اسٹامپ کیا تھا، اس میں وکیل بھی شامل ہیں اور بھی سارے. اس نے کہا تھا کہ 1 ستمبر کو میں تمہارے پیسے واپس کروں گا، لیکن اب 1 ستمبر کو 2-4 دن رہ گئے، اور اس نے کہا تھا 1 ستمبر تک میں آپ کو آدھی پیمنٹ کر دوں گا، لیکن 1 روپیہ اس نے نہیں دیا. اور ہم اتنے تنگ ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. میں مریض بن چکی ہوں، میرے بچوں کی تعلیم خراب ہو رہی ہے، ہمارا کوئی بھی نہیں ہے. آپ پلیز میری مدد. اگر آپ اس فراڈیوں کے بارے میں کچھ جانتے ہو، یا اس فراڈیوں کی محرکات کے بارے میں، یا یہ پروفیشنل آدمی ہے، یا یہ جو ہے اس نے مجبوراً ہی ایسا کام کیا ہے، جو بھی تفصیل آپ کے پاس ہو لازمی لکھ دیجیے گا. اور دعا کیجیے گا کہ میری اس بہن کو جو ہے انصاف مل سکے. اور میں اپنے اداروں سے یہ کہوں گا، خاص کر کے چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ سے یہ کہوں گا کہ جہاں پہ آپ نے اتنی فورسز بنا دی ہیں، تو یہ لین دین کے معاملہ جو ہے نا، دنیا تباہ ہو چکی ہے ان معاملات سے نا. خدا کے واسطے کوئی ایک ایسی فورس بنا دیں جو لوگوں کی جو ہے نا میرٹ پہ جو ہے ان کے لین دین کروائیں. یقین کیجیے گا بیرون ملک اتنی دنیا جو ہے نا رو رہی ہے کہ ہمارا پیسہ پاکستان میں کھا گئے، لوگ فراڈ کر گئے ہیں، چیٹنگ کر گئے ہیں. ان کا پوچھنے والے کوئی نہیں ہے. پولیس کے پاس جائیں، وہ کہتی ہے ادھر چلے جائیں، ادھر چلے جائیں، گھماتے رہتے ہیں ان کو. آخر بندہ تنگ کر کے جو ہے نا جان کی بازی ہار جاتا ہے. میں امید کرتا ہوں چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ سے، مجھے یقین ہے کہ اللہ کے حکم سے اس خاتون کے پیسے وہ لازمی دلوائیں گی، اور اس فراڈیے کے خلاف جو ہے نا سخت قانونی کارروائی کریں گے تاکہ آئندہ یہ کسی کو نہ لوٹ سکے. پروگرام کو فیڈ بیک آپ لازمی دیجیے گا، اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.